व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल केस नंबर 9 की। और इसके तमाम एपिसोड्स जो अब तक आ चुके हैं उन सब पर मैं इकट्ठा ही एक तबसरा करने वाली हूँ। नेक्स्ट हम जैसे स्टोरी चलेगी तो आगे इसके एपिसोड्स लाते रहेंगे। फ़िलहाल अगर आपने अब तक द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू। चलें आगे बढ़ते हैं हम द केस नंबर 9। इस स्टोरी को लिखा है शाहज़ेब खानज़ादा ने, जो कि एक मशहूर जर्नलिस्ट हैं और जियो टीवी के ही प्रोग्राम के होस्ट भी हैं। और काफ़ी रिसर्च बेस्ड उनकी जो प्रोग्राम होते हैं उसमें कंटेंट होता है, जो कि वो सवालात करते हैं सियासतदानों से और बाकी जो भी पर्सनैलिटीज़ उनकी तरफ आती हैं। तो वो अपना एक रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम शाहज़ेब खानज़ादा के नाम से चला ही रहे हैं। लेकिन इस ड्रामे की स्टोरी उन्होंने जितनी खूबसूरती से बुनी है वो भी अपनी मिसाल आप है। मुझे लगता है ये उनका पहला ही ड्रामा है जिसको उन्होंने लिखा है, और उनकी बीवी किरण के रोल में यहाँ पर इस ड्रामे में मौजूद है, जो कि कामरान की वाइफ है। और हम सबा कमर को देख रहे हैं, जो अमूमन ऐसे ही सॉलिड रोल प्ले करती हैं अपने ड्रामाज में। और इस ड्रामे में भी एज़ यूजुअल वो अपनी बेहतरीन अदाकारी का मुजाहरा कर रही हैं। इससे पहले हमने उनका पिछले दिनों एक ड्रामा मिस्टर एंड मिसेस शमीम भी देखा था। सबा अपने बोल्ड कैरेक्टर्स की वजह से काफ़ी मशहूर भी रही हैं, और उनको ऐसे रोल्स में ही कास्ट किया जाता है जहाँ इस तरह के मामलात होते हैं, और उनकी एक्टिंग की वजह से ऑफ कोर्स उनको कास्ट किया जाता है। दूसरी तरफ फैसल कुरैशी हैं, जिनकी अदाकारी लाजवाब। खई ड्रामे में मुझे याद आ रहा है उनका रोल किस कदर पावरफुल था। और साथ साथ उनके आमना हैं इसमें, और हम मनीषा के रोल में एक एक्ट्रेस को देख रहे हैं, साथ उसका हस्बैंड रोहित। और इस ड्रामे की अगर हम बात करें तो अभी एक एपिसोड ऐसी गुजरी है जिसमें ब्लैंक चेक लेकर आता है रोहित साहर के पास, सबा कमर के पास, और उसे कहता है कि वो ये केस वापस ले ले और अपनी जंग जो है वो इस मामले में ख़त्म कर दे। जो फ्लॉ उस सीन में मुझे सामने नज़र आया वो ये कि जहाँ इतनी सबूतों के लिए, छोटे छोटे गवाहों के लिए आप अदालत में जंग लड़ रहे हैं, वहाँ पर आप एक ब्लैंक चेक को फाड़ के कैसे फेंक सकते हैं? आप उसको कबूल ना करें, लेकिन उसको आप रखें बतौर एविडेंस। आप अदालत में दिखा सकती थी कि ये मुझे ऑफ़र दी है, इट मीन्स ये खुद गुनाहगार है और खुद को इस मामले में अब सज़ा की तरफ जाता देखकर उसने ये जो डिसीजन लिया है और मुझे ब्लैंक चेक भेजा है। इस बात की वजाहत आप लोग ज़रूर कमेंट में करें कि इस तरह से करना ठीक था या उसको फाड़ देना ठीक था। अगर हम स्टोरी की बात करते हैं तो इसमें तकरीबन 4 की पॉइंट्स हैं जो कि बहुत अहम हैं। 4 एंगल्स पे चल रही है ये स्टोरी। पहला एंगल है वाक़े का होना, जो कि पहली एपिसोड में हुआ, और उस वाक़े के ऊपर बेस करिए ये सारी स्टोरी, और उसी का इंसाफ लेने के लिए साहर ने कदम उठाया है। और जिस तरह से वो इंसिडेंस होने के बाद वो 6 दिन तक जा नहीं पाती है पुलिस स्टेशन में, तो उसकी क्या क्या कंसिक्वेंसेस थे जो वो अब भुगत रही है। ये एजुकेट करने के लिहाज से काफ़ी बेहतर था ये सारा जो इंसिडेंस, और फिर उसके साथ होने वाली लेट। उसके बाद दूसरा जो इसका पॉइंट है वो कवर अप है, यानी किस तरह से जो बिजनेसमैन कामरान है अपने ही दोस्त और बिजनेस पार्टनर रोहित को किस तरह से वो मुसलसल इमोशनल ब्लैकमेल और तरह तरह से उसके साथ गेम्स खेल के उसका सपोर्ट हासिल करने की कोशिश कर रहा है, या उसको गवाही देने से रोकने के लिए, या उसके ज़मीर की आवाज़ को दबाने के लिए। वो एक कामरान की जो चालाकियां हैं वो हमारा सेकंड की पॉइंट है। और थर्ड जो की पॉइंट है वो की पॉइंट मेन है इस ड्रामे का, और वो है लीगल बैटल, यानी किस तरह से इसमें जो कानूनी जंग लड़ी जा रही है, अदालत के अंदर क्या कुछ होता है और अदालत से बाहर मामलात कैसे सेटल करके अदालतों में लाए जाते हैं। ये चीज़ हम यहाँ पर देख भी रहे हैं, सीख भी रहे हैं, और हमें आइडिया हो गया है कि अदालतों में जो मामलात हैं वो किस तरह से हैंडल किए जाते हैं। हम ये नहीं कह रहे कि अदालती मामलात फेयर नहीं होते हैं, लेकिन अदालतों को धोखा देने के लिए क्या क्या काम किए जाते हैं वो बैकग्राउंड में हम इस लीगल बैटल के एस्पेक्ट में देख रहे हैं कि किस तरह से गवाहों को बयानात रटाए गए जो मुलाजमीन थे, और वो किस तरह से वकील की जरा के आगे वो सारे बयानात झूठे हुए। और ये एक अच्छी और अहम बात होती है इस सारे
واقعے کو جانچنے کے لیے کہ ہر ایک گواہ کو بیان کے لیے اندر بلایا جاتا ہے اور باقی 3 جو ان کے ملازمین تھے ان کو باہر رکھا جاتا ہے تاکہ وہ نہ جان سکیں کہ پہلے گواہ نے کیا بات کی ہے. وہ اپنی ہی پرسیپشن بتا رہے ہیں، اور چونکہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے ہیں تو اس لیے ان کے معاملات جلدی کھلتے بھی چلے جا رہے ہیں عدالت کے آگے. اور جب اس سے پہلے صبا قمر پر، سحر پر اور اس کی فیملی پر جرح ہو رہی تھی تو کس طرح سے کس اینگل سے اس کو ٹیز کیا گیا، اس کو ٹارچر کیا گیا مینٹلی اور فزیکلی ٹارچر تو آلریڈی وہ اس شروع میں ہوئی پہلی ایپیسوڈ میں، لیکن اب مینٹلی ٹارچر بھی ساتھ ساتھ ہو رہا ہے اور اس کی فیملی کا بھی میڈیا ٹرائل الگ ہو رہا ہے، اس کا اپنا ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لیگل بیٹل میں کس طرح سے رول پلے کر رہی ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سوشل کمنٹری ہے، لوگوں کی رائے ہے اس انسیڈنٹ کو لے کے جس طرح سے سوشل میڈیا پر انفلوئنس کیا جا رہا ہے پبلک اوپینین کو، وہ بھی ہم یہاں پر آبزرو کر رہے ہیں. شروع میں صبا قمر یعنی سحر خاموش رہتی ہے اور اس میڈیا ٹرائل کے آگے کسی قسم کا کوئی رسپانس نہیں دیتی، لیکن جو ہی ایک دن اس کے ضبط کی انتہا ہوتی ہے اور وہ اپنی ویڈیو اپلوڈ کرتی ہے، اپنی آپ بیتی بتاتی ہے، تب پتہ چلتا ہے لوگوں کو کہ کس طرح سے یہ صبا جو ہے وہ سحر جو ہے اس کو انصاف کی ضرورت ہے. اور سحر کے ساتھ جب اتنے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں سوشل میڈیا پر، تب ایک ٹی وی چینل اس کو انٹرویو کے لیے بلاتا ہے اور اس کا مقصد وہی ہوتا ہے کہ اس کو بلا کے اس کی تذلیل کرتے، لیکن صبا اس بات کو بھانپ لیتی ہے اور وہ انکار کر دیتی ہے سحر اس شو میں جانے سے، جبکہ کامران اس شو میں جانے سے راضی ہو گیا ہے. اور اب یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ ایٹ دی اینڈ کیا فیصلہ ہونے والا ہے اس کیس کا، کیونکہ ابھی تک کے جو ثبوت ہیں، جو دلائل ہیں، وہ اگرچہ کامران کے اگینسٹ ہیں. کامران کی بیوی اس کو چھوڑ کے چلی گئی ہے، روہت کی بیوی اس کو چھوڑ کے چلی گئی ہے، لیکن ان دونوں کو ابھی تک کم از کم روہت کا ضمیر نہیں جاگا ہے. آ گیا ہے وہ عدالت میں، لیٹ سی کہ وہ کیا بیان دیتا ہے اور کس طرح کی بات چیت کرتا ہے، کیا وہ سحر کے فیور میں بیان دیتا ہے یا پھر کامران کے فیور میں. ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے تھے کہ فیملی لائف کس طرح سے متاثر ہو رہی ہے، روہت کی، سحر کی اور کامران کی وائف بچی کو لے کے اپنے گھر چلی گئی. زوئی بہت پیاری بچی ہے، خوبصورت ہے، اس کے بہت کم سین آئے ہیں لیکن جب بھی اس کو دیکھا ہے اسکرین پہ تو ماشاءاللہ کہنے کو دل چاہتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں کہ اس طرح کی سٹوری ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہے ٹی وی چینلز پر، جس طرح سے یہ جرم و سزا پر مبنی سیریز آف ایپیسوڈز ہیں جو ایک کمزور لڑکی کی بہادری کی مثال یوں ہے. جیسے کہ آپ ڈرامہ دیکھ رہے ہیں سانول یار پیا، اس میں بار بار کہا جاتا ہے پیا کتنی بہادر ہے، پیا یہ چاہ رہی ہے، پیا وہ چاہ رہی ہے، لیکن اس کے مناسبت سے اگر ہم اس ڈرامے کو دیکھیں تو سحر کی بہادری ہمیں انہوں نے کورٹ سے باہر اور پوری لیگل جو اس کی جنگ چل رہی ہے، سوشل میڈیا اس کے خلاف چل رہا تھا، ان ساری چیزوں میں جو سحر کا رول ہے وہ بتا رہا ہے کہ ہاں سحر ایک سٹرونگ گرل ہے. اور یہ چیز ہمیں کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑ رہی، کوئی کیریکٹر اس ڈرامے میں نہیں کہہ رہا بار بار کہ سحر ایک بہادر لڑکی ہے، سحر کے ساتھ یوں ہوا، جبکہ پیا والے ڈرامے میں مسلسل لوگ کہہ رہے ہیں پیا ایک بہادر لڑکی ہے، جبکہ پیا کی ہر بات میں رونے دھونے سے ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ وہ بہادر کہاں سے ہے. اینی ویز دا کیس نمبر 9 کی جو مزید ایپیسوڈز ہیں ان کے اوپر بھی ہم بات کرتے رہیں گے. آپ دیکھتے رہیں دا کوئین آف ریویو. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.